फसाना ए आज़ाद से एक 10 मिनट का टुकड़ा। लेखक पंडित रतन नाथ सरशार। दीबा चराज नुक्ता साजा नस्त ई, फहरिस्त ख्याल जां गुदाजा नस्त ई, तावीज़ दिले सुखन तराजा नस्त ई, तू मार जनू इश्क बाजा नस्त ई। सहरे काजिब के वक्त मुर्गे बेहंगाम ने गुरबा ए मिस्कीन की आहट जो पाई तो घबरा कर कुकड़ू कू की बांग लगाई। और हमारे हबीब लबीब दकीका रस सुबह नफस जो सरे शाम से लंबी ताने मीठी नींद सो रहे थे, ये आवाज़े खुश आइंद सुनते ही कुलबुला कर उठ बैठे। उधर आंख खुली, इधर बाँछें खिल गईं। देखते क्या हैं कि अब्रे नो बहार नसीमे मुश्कबार ने तमाम शहर को नमूनाए गुलजारे इरम बना दिया है। ये शायर आदमी हुस्न परस्त वारफ्ता मिजाज रंगीन तब आज़ाद मनुष्य ताब कहाँ के मकान के कफस में कैद रहें, बुए गुल की तरह निकल खड़े हुए। रोशनी तबा के सदके एक एक कदम पर एक एक मिसराए रेख्ता मौजू होता जाता था। वहाँ दाद कोंदे खुद ही गर्दन हिलाते जाते थे और एहसनत व मरहबा वगैरह कलमात ज़बान पर लाते थे और खुद ही झुक झुक कर सलाम करते थे। अलगरज हमारे धुन के पक्के हबीब मजजूबों की ख़ता बनाए चले जाते थे कि दो मुख्तलिफुल ओज़ा हजरात नज़र से गुजरे। एक साहब की वजह दुनिया से निराली, पतलून खाकी जाकेट काली, कोट पीला वेस्ट कोट ढीला, घनी धाड़ी खरगोश की झाड़ी, हाफ बूट पहने खिटपिट करते डबल चाल चले जाते हैं। दूसरे बुजुर्गवार ज़ेबा अंदाम नाजुक खिराम गुलफाम कीचल लेट का धानी रंगा हुआ कुर्ता, उस पर रुपया गज वाली महीन शरबती का 3 कमर तोई का चुस्त अंग रखा, गुल बदन का चूड़ीदार घुटन्ना पहने बेसवाओं की तरह पट्टियां जमाए, इतरे उरूस लगाए, नुक्केदार माशा भर की नन्ही सी टोपी आलपिन से अटकाए, हाथों में मेहंदी पोर पोर छल्ले, आंखों में सुरमे की तहरीर, छोटे पंजे का जर्द मखमल चढ़वा जूता जेबे पा किए हुए, एक अजीब लोच से कमर लचकाते फूंक फूंक कर कदम धरते चले आते थे। उन्होंने उनको और इन्होंने इनको खूब गौर से घूरा और हमारे हबीब लबीब ने दोनों पर एक एक नज़र गलत अंदाज डाली। चितवनों से ताड़ गए कि दोनों धुन के पक्के हैं। इतने में हजरत नाजुक बदन ने मुस्कुराते हुए आवाज़ दी, अब दिल लगी देखिए कि किस लुत्फ की नोकझोंक होती है। नाजुक बदन, मियाँ जाने वाले हो मियाँ जाने वाले, ए जरी इधर तो देखो, इलाही हवा के घोड़े पर सवार हैं, मेरा कलेजा बल्लियों उछलता है। भरी बरसात के दिन है, कहीं फिसल ना पड़े तो कह कहे उड़े, यार लोगों को दिल लगी हाथ आए, इन बेचारे की खोपड़ी पर जाए, हजरत संभले हुए। जाने वाला ठहर कर, इरशाद, आप अपना मतलब फरमाइए, मेरे फिसलने की फिक्र न कीजिए। नाजुक बदन, गिरिएगा तो मुझसे ज़रूर पूछ लीजिएगा। जाने वाला, बहुत खूब, ज़रूर पूछ लूँगा, बल्कि आपको साथ लेकर गिरूँ तो सही, नीचे आप हों ऊपर बंदा इंशाअल्लाह। नाजुक बदन, आपने एक ऐसी नीम टर ख़ता बनाई है, कहीं गड़ा मीर की फबती आप ही पर तो लोग नहीं कहते हैं। जाने वाला, आपको ये जनानों की वजह कैसी भाई है, ये छम्मी जान आप ही तो नहीं मशहूर हैं। छम्मी जान, वही नाजुक बदन साहब, खुदा की कसम आपके काले कपड़ों से मैं समझा कि बंडैला कुसुम के खेत से निकल पड़ा। मियाँ आज़ाद जो सुना करते थे आप ही तो नहीं हैं। जाने वाला, कसम हज़रत अब्बास की, मैं आपको देख के ये समझा कि कोई जनाना मटकता जाता है, पंजा कश साकन मर्दाना भेस में आती है। छम्मी जान, वल्लाह आपकी वजह ही निराली है, ये डबल कोट और लक्कड़ तोड़ बूट, माशा अल्लाह माशा अल्लाह। आज़ाद, अल्लाह रे तेरे दस्ते हिनाई, उफ रे तेरी दिल रुबाई, ये लगावट ये सजावट, ये लोच नाजुक कमरी, ये दीदे की सफाई, ये शोख नजरी, खुदा इस चश्मे सरमगी को ऐनुल कमाल के असर से बचाए, अल्लाह तुमको मर्दुआ बनाए। छम्मी जान, इस वक्त आप ऐसे बदहवास कहाँ बकटट भागे जाते थे, सच कहिएगा, आपको हमारी जान की कसम, हमारा ही लहू पिए जो लगी लिपटी बात कहे। आज़ाद,
آج پروفیسر لوک صاحب زبان پاک سنسکرت کی اشرفیت پر لیکچر دینے والے ہیں۔ یہ بزرگوار بڑے مقدس اور عالم یگانہ یکسائے زمانہ مشہور الدیار بزرگ ہیں۔ ان کی زیارت خاص ہے۔ چھمی جان لا حول ولا قوت، بھائی قسم خدا کی کتنے بھونڈے ہو، کتنا خراب مذاق ہے۔ پروفیسر صاحب کے مشہور ہونے کی ایک ہی کہی، ہم اتنے بڑے ہوئے آج تک نام بھی سنا ہو تو قسم لیجئے کیا دنی خان سے زیادہ مشہور ہیں۔ نام زبان پر آتے ہی لطف صحبت آنکھوں میں پھر گیا۔ اور تو نہیں جانتا بھائی، جو کہیں تمہارے گھنگریالے بال ایک دفعہ بھی ان کی زبان سے سن لو تو عمر بھر نہ بھولو۔ واللہ کیا ٹیپدار آواز ہے، بس یہ معلوم ہوتا ہے کہ کوئی بین بجا رہا ہے، مگر تم ایسے کوڑ مغزوں کو گلے بازی اور نازک آوازی سے کیا واسطہ؟ تم تو پروفیسر صاحب کے پھیر میں ہو، تڑکا ہوا اور چلے لیکچر سننے۔ ایسے مذاق پر 3 حرف۔ آزاد بندہ پرور، مجھے جو کچھ سلواتیں سنانا ہو سنا لیجئے، الو بنا لیجئے، مگر برائے خدا ایسے طیب النفس فخر بنی نوع انسان بلیغ نقطہ دان بزرگوار کے حق میں تو کلمات خرافات زبان سے نہ نکالیے۔ آج وہ تمام یورپ میں محقق اکمل فاضل اجل سمجھے جاتے ہیں، اور ہزاروں آدمی اس عالم متحجر کی تحقیق انیق سے فیض پاتے ہیں۔ گوہر پاک تو از مدحت ما مستغنیست، دستے مشات چے بحسن خدا داد کند۔ چھمی جان کیوں حضرت، یہ شعر کس دھن میں ہے؟ واللہ گانے کے لائق ہے۔ آزاد آپ پر خدا کی سنوار اور آپ کی دھن پر شیطان کی پھٹکار۔ اے توبہ، شعر کی تعریف کرنا درکنار، کہنے لگے کہ کس دھن میں ہے۔ دھن کسی داڑھی بچے سے پوچھئے، میں دھن نہیں جانتا۔ وزن تختی بہر، البتہ پوچھئے تو تشفی کر دوں۔ آپ تو میں دیکھتا ہوں لے میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ بندہ نواز، اس ناچ رنگ نے آپ کی یہ گت بنائی کہ مونچھ اور داڑھی کتروائی، مہندی لگائی، عورتوں کی وضع بھائی۔ اللہ اب تو مردوے بن جاؤ، ان باتوں سے باز آؤ۔ چھمی جان جی، تو آپ کے پروفیسر لوگ کے پاس چلا جاؤں، آپ کے پیر مغا کی بیعت لاؤں، آدمی سے مخنث بن جاؤں، اپنے کو آپ کی طرح گڑا میر بناؤں۔ آپ کسی گلی کوچے میں نکلیں تو واللہ اس وضع پر کتے ٹنگڑی لیں۔ اپنی وضع تو دیکھیے، ہمیں پر شعر ہے، خود را فضیحت دیگرہ را نصیحت۔ آزاد اب یہ فرمائیے کہ اس وقت آپ کہاں کے ارادے سے نکلے ہیں؟ چھمی جان کل شب کو 3 بجے تک ایک رنگیلے دوست کے یہاں محفل رقص و سرود میں شریک تھا۔ واللہ وہ پیاری پیاری صورتیں دیکھنے میں آئیں کہ واہ جی واہ، کس کا اٹھنے کو جی چاہتا ہو۔ جلسہ برخاست ہوا تو بس کلیجے کو دونوں ہاتھوں سے تھام کر ہم بھی بادل سرد اٹھ کھڑے ہوئے، لیکن دل زلف مہوشاں ہی میں پھنسا تھا۔ رات بھر کانوں میں چھما چھم کی آواز آیا کی، پریوں کی پیاری پیاری صورت آنکھوں میں پھرا کی، ایک ایک جو وہاں تھی دنیا سے نرالی، فتنہ زمانہ آفت ڈھانے والی، جسے دیکھو نور کا عالم، چندے آفتاب چندے ماہتاب، مگر وہ چاند سا مکھڑا نہ بھولے گا نہ بھولے گا، ہائے مرتے دم تک نہ بھولے گا۔ زاہد 100 سالہ بھی دیکھے تو اس بتے بے پیر کی پرستش کرے۔ اب اس وقت جھٹپٹ پھر جاتے ہیں، ذرا آنکھیں سینک آئیں، بھیروی اڑ رہی ہوں گی، رسیلی نیندوں والیوں نے پھندا مارا۔ آزاد کل فرصت ہو تو ہم سے ملیے گا۔ چھمی جان کل تو ملنا معلوم، کل تک تو نیند کا خمار رہے گا۔ آزاد اچھا جانے دیجئے، پرسوں صحیح۔ چھمی جان پرسوں؟ پرسوں تو فغفور چین بھی بلائے تو بندہ نہ جانے کا۔ پرسوں نواب صاحب کے ہاں بٹیروں کی پالی ہے، مہینوں سے بٹیر تیار کیے ہیں، 2 پنجے تو کسا لیں، ادھر یا ادھر۔ دیکھیے تو میری ٹوری کیسی بڑھ بڑھ کے لاد دیتی ہے کہ اچھے اچھے بٹیر ایک ہی جھٹکے میں نو کے دم بھاگیں گے۔ آزاد خیر صاحب پرسوں نہ صحیح، 2 شنبے کے دن ملیے۔ چھمی جان 2 شنبے کو تڑکے سے ہانے کی کنکیاں لڑیں گی، ابھی بنارس سے مانجا منگایا ہے، واللہ